अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, मैं हूं आप लोगों की होस्ट नौशीन और नौशीन अपने चैनल पर अपने सभी सुनने वालों को वेलकम कहती है। लिसनर्स, कैसे हैं आप सब और मेरे चैनल की खौफनाक कहानियों को कितना एंजॉय करते हैं? अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दें। आज आप लोगों के लिए मैं बहुत ही इंटरेस्टिंग हॉरर स्टोरीज लेकर आई हूँ, खौफनाक कहानियाँ लेकर आई हूँ जिन्हें आप लोग बहुत ज़्यादा एंजॉय करेंगे। बढ़ते हैं आज की पहली खौफनाक कहानी की तरफ। ये खौफनाक कहानी सोनिया मेरे साथ शेयर कर रही हैं डीजी खान से। सोनिया कहती है कि मैं डीजी खान की रिहायशी हूँ और मैं आपके साथ अपनी कज़न की ज़िंदगी में पेश आने वाली एक खौफनाक कहानी शेयर करना चाहती हूँ। आज से 15 साल पहले की बात है। मेरी कज़न थी, मेरे सगे मामू की बेटी। उनकी शादी हुई, उनका नाम गज़ाला था। उनकी शादी हुई तो उनका जो गांव था वो डीजी खान से थोड़ा दूर था। जहाँ पर उनकी शादी होकर गई, उनके ससुराल वाले कुछ सख्त सख्त मिजाज के थे। उनके साथ इतनी ख़ास उनकी नहीं बनी। ज़्यादातर लड़ाई झगड़ा रहता था, जबकि वो दोनों हस्बैंड वाइफ एक दूसरे के साथ बहुत ज़्यादा खुश थे। दिन ब दिन घर का सुकून बहुत ज़्यादा ख़राब रहने लग गया। तो जो मेरी कज़न थी, उनके हस्बैंड ने ये फ़ैसला किया कि डेरे पर जो हम लोगों के 2 कमरे हैं, उनके जो गाँव का डेरा था उनका अपना ही था, हम लोग वहाँ पर वक्ती तौर पर शिफ्ट हो जाते हैं। मैं रोज़ के लड़ाई झगड़े से तंग आ गया हूँ, तो आहिस्ता-आहिस्ता जब हम लोग अलग घर बना लेंगे, फिर हम लोग वहाँ पर शिफ्ट हो जाएँगे। उन्हें अच्छा खासा आइडिया भी इस बात का था कि उनका जो डेरा है वो जगह काफ़ी ज़्यादा असेब ज़दा थी, जिन्नात थे वहाँ पर। लेकिन उन्होंने इस बात का ज़िक्र मेरी कज़न के साथ नहीं किया था। जब मेरी कज़न अपने हस्बैंड के साथ वहाँ पर शिफ्ट हो गई, वो 2 मिट्टी के कमरे थे, बहुत बड़ा डेरे का वो जो जगह थी, अहाता काफ़ी बड़ा था, काफ़ी बड़ा उसमें एक सेहन था, 2 कमरे और आगे एक बरामदा होता था। वहाँ पर उन दोनों ने ज़िंदगी गुजारना शुरू कर दी। अभी कुछ ही दिन हुए थे जब से वो वहाँ पर शिफ्ट हुई थी। वो अक्सर कहती थी कि मुझे यहाँ पर किसी की मौजूदगी का एहसास होता है, जैसे मेरे अलावा और आपके अलावा भी यहाँ पर कोई है। वो अपने हस्बैंड से अक्सर कहती थी, लेकिन वो हमेशा ये बात कहकर टाल देते थे कि नहीं, यहाँ पर कुछ नहीं है, जबकि वो अच्छी तरह से जानते थे कि वहाँ पर बहुत ज़्यादा जिन्नात थे। इसीलिए उनका वो डेरा खाली रहता था। मगर घरेलू हालात से तंग आकर वो लोग वहाँ पर शिफ्ट हो गए। जो उनके हस्बैंड थे, वो मामूल के मुताबिक जैसे खेती बाड़ी का काम होता है वही किया करते थे। एक दफ़ा सुबह सुबह फजर की नमाज के बाद उन्होंने अपनी ज़मीन को पानी लगाना था। उन्होंने अपनी मिसेस को ये कहा कि मैं आज जल्दी जाऊंगा। फजर की नमाज के बाद वो खेतों के लिए चले गए, लेकिन उनको जाते जाते फिर देर होगी, वो पानी नहीं लगा सके और वहाँ पर काम काज करके वापस आ गए। वो जब गए थे उसके बाद जो गजाला थी उन्होंने दरवाज़ा बंद कर लिया, लेकिन उनके जाने के बाद बार बार कोई दरवाजे को खोल देता था। 3 से 4 दफ़ा वो जाकर दरवाज़ा बंद करके आती और बड़ी हैरान होती कि मैं तो दरवाजे को लॉक लगाती हूँ, ये बार बार खोल कौन देता है, और बाकायदा दरवाज़ा खुलने की आवाज़ भी आती थी। बड़ी परेशान होकर उन्होंने अपने हस्बैंड के वापस आने का इंतज़ार किया। जब वो वापस आए तो उन्होंने बताया कि जब आप सुबह के गए हैं, बार बार हर 5-10 मिनट के बाद पूरा घर का कोई दरवाज़ा खोल देता था। फिर उनके हस्बैंड ने उनको टाल दिया कि नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, तुम ठीक से बंद नहीं करती थी, मौसम ख़राब होने की वजह से हवा से खुल जाता था। लकड़ी का दरवाज़ा था उनका। आज उनके हस्बैंड ने कहा कि मैं रात को 3 बजे के करीब ही चला जाऊंगा, क्योंकि आज भी पानी नहीं लगाया जा सका। उनके जाने से पहले ही जो साथ वाले खेत के मालिक थे उन लोगों ने पानी लगा दिया अपनी ज़मीन को। जैसे ही वो रात 3:30 बजे का टाइम हुआ, उन्होंने कहा कि मैं ज़मीनों को पानी लगाने जा रहा हूँ, तुम अच्छी तरह से घर को दरवाजे को बंद कर लेना। अभी वो दरवाज़ा बंद करके निकले ही हैं और उनकी मिसेज ने दरवाज़ा बंद किया और वो कमरे में वापस आई। अपना दरवाज़ा उन्होंने एक अंदर से बंद कर लिया। तो जो बाहर का दरवाज़ा था, बामुश्किल 2 से 3 मिनट हुए होंगे, वो दरवाज़ा ज़ोर ज़ोर से कोई खटखटाने लग गया। वो फ़ौरन बाहर निकली। उन्होंने कहा कि अभी तो इनको गए हुए 3 से 4 मिनट हुए हैं, अभी कौन दरवाज़ा बजा रहा है। फिर उनको ये लगा कि शायद कुछ चीज़ घर भूल गए हों। वो तेज़ी से गई। उन्होंने पूछा कौन है बाहर, तो उनके हस्बैंड ही थे। उन्होंने दरवाज़ा खोला और ये कहने लगी कि आप तो अभी गए हैं, 2 से 3 मिनट हुए हैं, आप फिर वापस आ गए। उन्होंने उनकी बात का कोई जवाब नहीं दिया, चुप करके कमरे में आ गए। वो बड़ी हैरान हुई कि ये एकदम से इनको क्या हो गया, और जाकर बेड पर लेट गए। उन्होंने पूछा कि आप ज़मीन को पानी लगाने गए थे, क्या हुआ है, आप फ़ौरन वापस क्यों आ गए हैं? उन्होंने फिर कोई जवाब नहीं दिया।
اور یہ اشارہ کیا کہ لائٹ آف کر دو، منہ سے نہیں بولے، اشارہ کیا۔ انہیں کچھ سمجھ نہیں آئی، انہوں نے لائٹ بند کی اور اپنے بستر پر چپ چاپ لیٹ گئی۔ انہیں یہی لگا کہ مے بی ان کا ارادہ نہ بنا ہو یا طبیعت نہ ٹھیک ہو، کچھ سوال نہیں انہوں نے کیے۔ ان کے ہسبینڈ کی ان کی طرف کمر تھی، وہ آرام سے لیٹ کی آنکھیں بند کر کے۔ تھوڑی دیر کے بعد انہیں اس طرح کی آواز آئی جس طرح سے کوئی غراتا ہے، کوئی جانور غراتا ہے تو اس کی ایک مخصوص آواز آتی ہے۔ وہ ڈر گئی، ان کی بھی کمر تھی اپنے ہسبینڈ کی طرف اس ٹائم۔ انہوں نے فوراً دیکھا چارپائی کے نیچے ادھر ادھر بھی کوئی بلی یا کوئی ایسا جانور غرا رہا ہے اتنے قریب سے۔ وہ ڈر کے انہوں نے اپنے ہسبینڈ کی طرف جو ہی فیس کیا، ان کے ہسبینڈ کا بھی فیس ان کی طرف ہی تھا، غرانے کی آواز ان کے پاس سے آ رہی تھی۔ انہوں نے ان سے پوچھا کہ یہ غرانے کی آواز کہاں سے آ رہی ہے، تو ایک دم انہوں نے آنکھیں کھول دیں۔ جب ان کے ہسبینڈ نے آنکھیں کھولیں تو ان کی آنکھیں اس طرح سے چمک رہی تھیں جیسے جانور کی آنکھیں چمکتی ہیں، انسان کی آنکھیں نہیں چمک سکتی۔ جب ان کی مسز نے ان کی آنکھیں چمکتی دیکھی، وہ چیخ مار کر فوراً سے پہلے بستر سے اٹھ گئی اور یہ کہنے لگی کہ آپ کو کیا ہو گیا ہے۔ جب اس نے لائٹ آن کی تو اس کے ہسبینڈ کی شکل میں بہت بھیانک چہرے والا کوئی آدمی وہاں پر لیٹا ہوا تھا۔ اس کا چہرہ بہت زیادہ بھیانک تھا، اس کے جسم پر بہت گھنے گھنے بال تھے، کپڑے نہیں تھے اس ٹائم، اور اس کا چہرہ اتنا سیاہ اور بھیانک تھا۔ اس نے ادھر لیٹے لیٹے ہاتھ اتنا لمبا کر لیا کہ اس لڑکی تک اس کا ہاتھ پہنچ گیا، اپنی مسز تک۔ جب ان کی کزن غزالہ نے دیکھا کہ یہ تو کوئی اور چیز ہے، وہ چیخیں مارتی وہاں سے باہر بھاگی۔ جیسے وہ چیخیں مارتی ہوئی باہر بھاگی، وہ تو ڈیرے پر تھی، وہاں پر ان کی مدد کے لیے بھی کوئی نہیں تھا۔ ان کی چیخیں مارتے مارتے وہ بھیانک جو بھی مخلوق تھی، وہ جو جنات تھے، ان کی اونچی اونچی چیخیں ہوا میں گونجنے لگی اور ایسا لگا کہ وہ بھی اس کے تعاقب میں پیچھے بھاگ رہا ہے۔ وہ بھاگتی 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 اس جگہ پر آ گئی جہاں پر کھیت کھلیان تھے، وہاں پر دوسرے علاقے کے جو کھیت تھے، جن لوگوں کے گاؤں کے، وہ کام کر رہے تھے۔ جب انہوں نے اتنی رات کو کسی عورت کی چیخنے کی آوازیں سنی، وہ لوگ سب آگے کہ کون ہے۔ اس نے بتایا کہ میں فلاں فلاں کی بہو ہوں، فلاں کی بیوی ہوں، میرے ساتھ تو یہ حادثہ ہو گیا ہے۔ پاس ہی اس کے اپنے شوہر کا بھی کھیت تھا، وہ بھی وہاں پر پانی لگا رہے تھے۔ جب انہوں نے شور شرابہ سنا، وہ بھی ادھر سے بھاگے تو پتہ چلا کہ ان کی اپنی بیوی تھی۔ وہ بڑے حیران ہوئے کہ یہ سب کیا ہے۔ انہوں نے جب اپنی بیوی کو دیکھا، وہ رو رہی تھی، انہوں نے اس کو پوچھا کہ سب کیا ہوا ہے، تو انہوں نے سارا ماجرا بتایا۔ وہ لوگ سب لوگ ان لوگوں کو ساتھ اکٹھا لے کر وہاں پر گئے جہاں پر ڈیرے پر وہ دونوں تھے۔ جب انہوں نے وہاں پر جا کر دیکھا، دروازہ اندر سے بند تھا۔ 2 سے 3 دفعہ انہوں نے کوشش کی کہ اس دروازے کو کھولیں۔ جب انہوں نے اس دروازے کو زور سے کھولنا چاہا تو وہ دروازہ کھل گیا، اور جب وہ لوگ اس گھر کے اندر گئے تو ان کا سارا سامان ٹوٹا پڑا تھا۔ ایسا لگ رہا تھا کہ ان کے سامان کے ایک ایک چیز کے چھوٹے چھوٹے پیس کر دیے گئے ہیں۔ اس طرح سے ان کا سامان ٹوٹا اور بکھرا پڑا تھا۔ وہ لوگ بہت زیادہ ڈر گئے اور بہت زیادہ پریشان ہو گئے۔ ان کی مسز نے بتایا کہ آپ کے جانے کے فوراً بعد ہی یہ کام ہو گیا تھا۔ تو پھر وہ بتاتی ہیں کہ ان کے ہسبینڈ نے تب بتایا کہ یہاں پر بہت زیادہ جنات تھے، لیکن میں اس چیز کو اگنور اس لیے کر گیا تھا کہ ہم لوگوں کے پاس کوئی اور آپشن نہیں تھی، میں گھریلو جھگڑوں سے تنگ آ گیا تھا۔ پھر ان کے گھر والوں کو پتہ چلا، انہوں نے صلح صفائی کی، پھر وہ لوگ اکٹھے رہنے لگ گئے۔ وہ بتاتی ہیں کہ میں زندگی میں وہ رات، وہ منظر میں کبھی بھی نہیں بھول سکتی۔ اس کے بعد وہ کہتی ہیں میں کبھی بھی کمرے میں اندھیرا کر کے نہیں سو سکتی۔ ایک لائٹ اپنے کمرے میں، بے شک وہ جو 0 بلب ہوتا ہے وہ جلتا رہتا ہے، کیونکہ مجھے بہت زیادہ خوف آتا ہے، اور میں اپنے ہسبینڈ کو اکثر سوئے ہوئے دیکھتی ہوں کہ کہیں ان کے روپ میں پھر وہ مخلوق تو میرے سامنے نہیں آ گئی، کیونکہ وہ اس کے بعد بھی اس چیز کا ان پر کافی زیادہ ان کے دماغ پر بھی اثر رہا تھا۔ وہ بہت عرصہ بیمار رہی تھی، ان کو ڈرانے خواب آتے تھے، اور خواب میں بھی وہی جنات بار بار نظر آتے تھے، ان کے ہسبینڈ کے روپ میں ہی نظر آتے تھے۔ کبھی کبھار وہ بتاتی تھیں کہ وہ اپنے ہسبینڈ کو دیکھ کے ڈر جاتی تھی اکثر، کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اس کے چہرے میں وہ دوبارہ آ جائے۔ بڑا عرصہ ان کے ذہن پر اثر رہا، پھر دم درود کروائے، تعویذ پہنے انہوں نے گلے میں، کچھ عرصے کے بعد جا کر وہ اپنی زندگی میں نارمل ہوئی تھی۔ یہ میری کزن کی زندگی کی سچی خوفناک کہانی تھی جو انہوں نے فیس کی۔ بہت شکریہ سونیا آپ کا۔ میری دعا ہے اللہ ہم سب کو ایسے بھیانک حملوں سے ہمیشہ بچا کر رکھے۔ بڑھتے ہیں ایک اور خوفناک کہانی کی طرف۔ یہ خوفناک کہانی میرے ساتھ شیئر کر رہے ہیں محمد خورشید انڈیا سے۔ خورشید کہتے ہیں کہ ان کے ایریے کا ہی ایک لڑکا ہے جس کا نام وسیم ہے۔ اس کی جاب اس طرح سے ہے کہ جس طرف وہ جاب کرنے جاتا ہے وہ سارا علاقہ
ویران ہے جہاں سے گزر کے اس نے ڈیلی آنا ہوتا ہے، وہ رستہ بالکل جنگلات پر مبنی ہے. وہاں پر نہ تو کوئی آبادی ہے، نہ ہی وہاں پر کوئی شاپ یا ایسی جگہ ہے کہ جہاں پر رش ہو. وہ بیچارے جہاں سے گزر کر آتے ہیں وہاں پر بہت زیادہ سناٹا اور اندھیرا ہوتا ہے. ایک دفعہ ایسے ہی ہوا، یہ بھی ریسنٹلی انہی دنوں کی بات ہے، آج ہی ان کے دوست نے ان سے یہ واقعہ شیئر کیا، جو کہ بہت زیادہ پریشان تھا کہ اس کے ساتھ یہ کیا ہو گیا یا اس نے وہ کیا دیکھا ہے. اسی رستے سے وہ واپس آ رہا تھا، رات کے 10 بجے کا ٹائم تھا. جو ہی وہ اس روڈ پر جہاں پر جنگلات اور ویرانے تھے اس روڈ پر آیا تو اس کو اس طرح سے محسوس ہوا کہ جس طرح سے سڑک کے درمیان میں کوئی جانور بیٹھا ہوا ہے. اسے یہی لگا کہ جنگلی علاقہ ہے، ہو سکتا ہے کوئی گدڑ وغیرہ سینٹر میں آ کر بیٹھ کے ہوں. جو ہی انہوں نے اپنے بائک کی لائٹ اس جانور کی طرف کی، اس جانور کا فیس وسیم کی بائک کی طرف ہی تھا. لائٹ میں وسیم نے کیا دیکھا کہ وہ جو بھی کوئی جانور ہے وہ اپنے دونوں پاؤں پر کھڑا ہے، جیسے چمپینزی ہوتا ہے یا انسان کھڑا ہوتا ہے. انہوں نے کہا کہ گیدڑ تو اس طرح سے کھڑا ہو نہیں سکتا، پھر یہ کیا مخلوق ہے. ابھی وہ تھوڑا اس کے اور قریب جانے لگے تو وہ اس طرح سے محسوس ہو رہا تھا کہ جس طرح سے وہ کوئی لومڑی ہوتی ہے، اس طرح سے اس کے جسم کی جو شباہت تھی وہ محسوس ہو رہی تھی. لیکن حیرت انگیز بات یہ ہے کہ اس کے چہرے پر اتنے لمبے لمبے بال تھے کہ اس کا چہرہ نظر نہیں آ رہا تھا. وسیم نے تھوڑا بائک اور قریب کیا اور اس کے اوپر جب لائٹ فوکس کی تو وہ بہت ہی بھیانک طرح کا کوئی جانور تھا اور اس کے پاس سے بہت بھیانک آواز آ رہی تھی. اس کا جو بولنے کا انداز تھا وہ بہت زیادہ بھیانک تھا. وسیم نے کہا کہ مجھے ادھر جانے سے بہتر ہے کہ میں بائک کو واپس ٹرن کر لوں کیونکہ یہ کوئی معمولی جانور نہیں لگ رہا. جو ہی وسیم نے بائک کو ٹرن کیا اس بھیانک کریچر نے اس کے پیچھے بھاگنا شروع کر دیا اور وہ اتنا تیز بھاگ رہا تھا کہ بالکل اس کے بائک کے قریب پہنچ گیا تھا اور مسلسل اس کے پاس سے بہت بھیانک آوازیں آ رہی تھیں. وسیم نے بائک کو بہت تیز چلایا کہ وہ اس پر حملہ آور نہ ہو سکے. وہ جیسے جیسے وہ جانور، وہ غیر مرئی مخلوق جو کہ جانور کے روپ میں وہاں پر موجود تھی، وہ اتنا تیز بھاگ رہی تھی اور ساتھ اتنی بھیانک آوازیں نکال رہی تھی کہ اس کی وسیم کی حالت ہی خراب ہو گئی. اتنے میں آگے سے ایک اور کار آ گئی. یہ اپنے بائک کو سنبھال نہ سکا اور اس کار میں جا کر ٹکرا گیا. لیکن کار والے نے بھی کار سلو کر لی اور بہت بڑا ایکسیڈنٹ ہونے سے بچ گیا. اتنے میں وہ جو بھیانک جانور تھا وہ اس طرح سے درختوں میں جا کر درختوں کے اوپر چڑھ کر اس نے بھاگنا شروع کر دیا کہ کوئی بھی لومڑی درخت کے اوپر نہیں چڑھ سکتی. لیکن وہ باقاعدہ اس درخت کے اوپر چڑھ کر بھیانک آوازیں نکالتا ہوا ان درختوں میں کہیں غائب ہو گیا. پھر وسیم نے اس کار ڈرائیور کو وہ ساری بات بتائی کہ اس طرح سے میرے ساتھ یہ ہیپننگ ہوئی ہے کہ میں نے سڑک کے درمیان میں اس حلیے کا بھیانک جانور دیکھا ہے اور ابھی بھی اس کی بھیانک چیخوں کی آوازیں تم سن سکتے ہو. جب اس گاڑی والے نے بھی سنی تو اس کو اس کی بات پر یقین آ گیا. پھر وہ دونوں مل کر ایک دوسرے کے ساتھ ان لوگوں نے وہ روڈ کراس کیا. اب وہ اس حد تک خوفزدہ ہیں اور ڈر گئے ہیں کہ وہ پوری کوشش کرتے ہیں کہ میں رات دیر گئے اس روڈ سے نہ گزروں. یہ محمد خورشید نے اپنے ایک دوست وسیم کی زندگی میں پیش آنے والا ریسنٹلی ہارر انسیڈنٹ شیئر کیا ہے انڈیا سے. لسنرز، جو ویران علاقے ہوتے ہیں جہاں سے کبھی کبھی رات کے ٹائم کسی اکیلے انسان کا گزرنا ہو جاتا ہے تو اگر وہاں پر غیر مرئی مخلوقات ہوں تو وہ اپنا آپ بعض اوقات ظاہر کرتی ہیں. میرے اپنے نانا ابو، میرے سگے نانا ابو، وہ بھی اگر دیر رات کے ایک روڈ سے گزرتے تھے تو امی اکثر بتاتی ہیں کہ وہ بتاتے ہیں کہ وہاں پر اتنے بھیانک جنات تھے کہ وہ باقاعدہ روپ لے کر اس روڈ پر چل پھر رہے ہوتے تھے. ایک دم سے وہ کوئی کسی اور شیپ میں ہوتے تھے اور جب انسان ان پر غور کرنا چاہتا تھا تو پلک جھپکتے وہ کچھ اور بن جاتے تھے. لیکن پھر انہوں نے اپنے بیٹوں کو بھی یہ سمجھا دیا تھا کہ رات کو جو مین قبرستان والا وہ روڈ ہے اس پر سے نہیں گزرنا. تو بڑوں کی بات ماننی چاہیے اور ایسی جگہوں سے نہیں گزرنا چاہیے. بڑھتے ہیں ایک اور ہارر انسیڈنٹ کی طرف. یہ ہارر انسیڈنٹ میرے ساتھ شیئر کر رہے ہیں سوراب مومن. وہ کہتے ہیں کہ میں آپ کے ساتھ میرے امی جان کی جو نانا تھے انہوں نے ایک واقعہ شیئر کیا تھا. ان کی امی کے نانا نے ان کے ساتھ ایک بہت ہی بھیانک واقعہ شیئر کیا تھا. حیدرآباد کی بات ہے، یعنی
जब उनकी अम्मी के नाना अबू हुए तो फिर ये काफ़ी पुरानी बात होगी। वो कहते हैं कि हैदराबाद में एक ऐसी शादी हुई जिसमें जो लड़की वाले थे वो बहुत ज़्यादा गरीब थे। उनके घर में एक बहुत खाते पीते अमीर घर का रिश्ता आया, तो उन लोगों ने अल्लाह का शुक्र अदा किया कि हमारी बेटी के लिए इतना अच्छा रिश्ता आया है। उन लोगों ने अपनी बेटी का रिश्ता तय कर दिया। जो दूल्हे वाले थे वो बहुत ज़्यादा जल्दबाजी में थे शादी के लिए, तो घर वालों ने भी, लड़की के घर वालों ने भी मुनासिब समझा कि जितनी जल्दी हो इतना अच्छा रिश्ता नहीं ठुकराना चाहिए। उन लोगों ने एज सून एज पॉसिबल अपनी बेटी की शादी कर दी। लड़की रुखसत होकर अपने घर चली गई। बड़ी धूमधाम के साथ उसकी शादी हुई और वो अपने ससुराल रुखसत होकर चली गई। जब वो लड़की अपने ससुराल में पहुंची तो उसकी सास ने ये कहा कि बेटा, हमारे ख़ानदान में एक रवाज है कि आज की रात जब दुल्हन की पहली रात ससुराल के घर में होती है तो दुल्हन अलग कमरे में सोती है अकेली और दूल्हा अलग कमरे में सोता है अकेला। ये कहकर उसकी सास ने उस दुल्हन को एक कमरे में भेज दिया। वो कमरा उसी लिहाज से सजाया गया था जिस तरह से दुल्हन का कमरा सजाया जाता है, और बाहर से उन्होंने उस दरवाजे को बंद कर दिया। वो जो लड़की थी वो बहुत ज़्यादा हैरान हुई कि ये किस किस्म का रवाज है कि मुझे एक अकेले कमरे में इन लोगों ने बंद कर दिया है। खैर, उसने अपने आप को समझाया, तसल्ली दी। वो फौरन उठी, उसने जाकर वज़ू किया और कुरान पाक लेकर पढ़ना शुरू कर दिया। जब उस लड़की ने कुरान पाक पढ़ना शुरू किया, थोड़ी ही देर के बाद उसे इस तरह से महसूस हुआ कि कोई बहुत भारी सामान को उठा कर जिस तरह से पटकता है। उसने यही समझा कि कल वलीमा है, वलीमे की तैयारी के लिए मैं भी कोई इंतजामात ये लोग कर रहे हूँ। वो कुरान पाक मुसलसल पढ़ती जा रही थी और वो जो चीज़ों को उठा कर, बड़ी वजनी चीज़ों को उठा कर फेंकने का जो एक सिलसिला था वो काफ़ी देर तक जारी रहा। उस लड़की ने उस शोर शराबे पर तवज्जो ना दी और कुरान पाक की तिलावत करती रही। काफ़ी टाइम गुजर गया उसको कुरान पाक की तिलावत करते हुए। थोड़ी ही देर के बाद वो जो ही कुरान पाक पढ़ रही थी, उसको इस तरह से महसूस हुआ कि कमरे की खिड़की जिस तरह से कोई खोल रहा है या खोलने की कोशिश कर रहा है। उस लड़की ने फिर भी कुरान पाक पढ़ना ना छोड़ा। अब वो समझ गई थी कि ये जो कोई भी हरकत हो रही है उस कमरे में हो रही है जहाँ पर वो लड़की मौजूद है। वो बड़ी बाहिम्मत रही और मुसलसल कुरान पाक पढ़ती गई और ऊंची आवाज़ में पढ़ना शुरू कर दिया। जब उसने बहुत ज़्यादा ऊंची आवाज़ में कुरान पाक पढ़ना शुरू किया तो एकदम से ऐसा महसूस हुआ कि कमरे के एक कोने में से जिस तरह से ज़मीन थरथरा रही है, वो समझ गई थी कि यहाँ पर मामला कुछ और है। वो फिर भी कुरान पाक पढ़ती हुई बड़ी बहादुरी के साथ उसने कुरान पाक से अपनी तवज्जो ना हटाई और बहुत ऊंची आवाज़ में कुरान पाक की तिलावत शुरू कर दी। एकदम से इस तरह से महसूस हुआ जिस तरह से धमाका होता है और ज़मीन फट जाती है। उस लड़की ने फिर कुरान पाक और ज़ोर से पढ़ना शुरू कर दिया, क्योंकि वो जानती थी कि अगर अब मैंने कुरान पाक छोड़ा तो हो सकता है मैं जानी नुकसान भी उठा लूँ। जब उसने मज़ीद कुरान पाक पढ़ना शुरू किया और ऊंची आवाज़ में, तो एक बहुत भयानक चीख के साथ वो खिड़की खुल गई उसके कमरे की, और ऐसा लगा कि उस कमरे की खिड़की में से कोई बहुत भयानक चीख मारता हुआ उस कमरे से बाहर निकल गया है। जब उस लड़की ने उस कमरे में थरथराहट और शोर शराबा महसूस किया था तो उसने अपने ऊपर आयतल कुर्सी पढ़कर फूंक ली थी और ख़ुद को अल्लाह के सुपुर्द कर दिया था। जब उसने देखा कि फजर की अजान हो गई है और सारा शोर शराबा ख़त्म हो गया है, बिल्कुल सन्नाटा हो गया, तो उसने उठकर देखा जहाँ से ज़मीन फटी हुई थी वहाँ पर 7 ड्रम रखे हुए थे जिनमें सोने के सिक्के थे। उसने वहाँ से किसी चीज़ को हाथ नहीं लगाया। वो उठी, उसने कमरे को अंदर से बंद कर दिया। अल्लाह का शुक्र अदा किया कि अल्लाह ने उसकी जान बचा ली। फिर उसने फजर की नमाज पढ़ी और सो गई। जब सुबह हुई तो उसके ससुराल वालों ने बाहर से दरवाज़ा खटखटाया और ये जानना चाहा कि वो जिंदा है या मर गई है। तो उस लड़की ने पहले तो जवाब ना दिया। फिर जब उन्होंने मज़ीद दरवाज़ा खटखटाया तो उस लड़की ने कहा कि क्यों शोर मचा रहे हो। अब उनको पता तो लग गया था कि ये तो अभी जिंदा है। फिर उस लड़की ने कहा कि मैं दरवाज़ा नहीं खोलूंगी जब तक मेरे माँ बाप नहीं आ जाते। उन लोगों ने उसकी बहुत मिन्नत समाजत की कि दरवाज़ा खोलकर बाहर आओ। उस लड़की ने कहा मेरे माँ बाप को जब तक नहीं बुलाओगे मैं दरवाज़ा नहीं खोलूंगी। थक हार कर उस लड़की के माँ बाप को बुलाया गया।
जब उस लड़की के माँ बाप आए, उसको तसल्ली हुई कि उसके माँ बाप आ गए, तो उसने कहा कि इस कमरे में सिर्फ मेरे वालिदैन आ सकते हैं। उस लड़की के वालिदैन और भाई जब उस कमरे में आए तो उस लड़की ने बताया कि इन लोगों ने धोखे के साथ शादी की थी। इन लोगों ने जिस कमरे में मुझे बंद किया था, यहाँ बहुत भयानक जिन था। जिस जिन के साथ इन लोगों का ये मुआयदा था कि ये एक दुल्हन उस जिन को देंगे तो वो जिन इनको इतनी दौलत देगा। जब मुझे इन लोगों ने इस कमरे में बंद किया तो मैं सारी रात यहाँ पर कुरान पाक पढ़ती रही। पहले बहुत बड़ी बड़ी भारी चीज़ों को कोई उठा उठा कर पटकता रहा, और फिर जब ज़मीन थरथराना शुरू हुई तो मैंने कुरान पाक और पढ़ना शुरू कर दिया और अपने ऊपर आयतुल कुर्सी पढ़कर फूंक ली। फिर ये देख ले, ये ज़मीन फटी और इसमें से वो जिन चीखें मारता हुआ इस खिड़की के ज़रिए बाहर निकल गया। उस लड़की ने कहा कि मैं यहाँ पर किसी कीमत भी 1 मिनट नहीं रुकूंगी, ये शादी धोखे की थी। जितनी जल्दी होता है आप लोग गाड़ी मंगवाएं और मेरा जो जहेज है उसके बड़े बड़े बर्तन ला कर दें। उस लड़की ने अपने जहेज के बड़े बड़े बर्तन उस कमरे में मंगवाए और उनमें वो जितना भी सोने के सिक्के थे वो सारे उनमें भर लिए और अपने माँ बाप को ये कहा कि अब मेरा जहेज लेकर यहाँ से चलें। उसके माँ बाप ने उसका सारा जहेज वापस गाड़ी में रखवाया जिनमें सोने के सिक्के भरे हुए थे। जाते वक्त उस लड़की ने उस लड़के से ये कहा कि ये तुम लोगों की असलियत थी, मुझे अभी के अभी इसी वक्त तलाक दो, अगर नहीं दोगे तो मैं पुलिस को सारी सच्चाई बता दूंगी कि किस तरह से तुम लोगों ने मेरी जिंदगी का सौदा किया था एक गैर मरी मखलूकात के लिए। फिर उन लोगों ने डर कर उस लड़की को फौरन तलाक दे दी और वो लड़की वहां से अपना जहेज और वो सारे सोने के सिक्के लेकर चली गई और उन लोगों को अपनी लालच की सजा ये मिली कि उनके हाथ में कुछ भी ना आया। ये सोराब मोहम्मद ने अपनी अम्मी के नाना की बताए हुए एक खौफनाक किस्से को हमारे साथ शेयर किया था, जो कि पुराने वक्तों का एक किस्सा था। लिसनर्स, बहुत से ऐसे वाकयात होते हैं और पुराने वक्तों में तो ऐसे ऐसे भयानक वाकयात होते थे कि लोग उनको सुनकर हैरान हो जाते हैं, क्योंकि तब हकीकत बात है कि गैर मरई मखलूक़ात बहुत ज़्यादा पाए जाते थे। फिर वक्त के साथ साथ जब आबादी बढ़ी तो ये चीज़ें दब गई, लेकिन आजकल के दौर में दोबारा से गैर मरई मखलूक़ात को परवोक किया जा रहा है। जिस तरह से रियलिटी शोज़ बनाए जा रहे हैं और एक आम लोगों को भी ये शऊर दिया जा रहा है कि गैर मरई मखलूक़ात कहीं ना कहीं मौजूद होते हैं। तो अगर आप इस तरह की चीज़ों को महसूस करें तो खुद को संभाल लें। ये थी आज की खौफनाक कहानी। अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दें, आप लोगों को आज की खौफनाक कहानी कैसी लगी, और जो लोग मेरे चैनल की खौफनाक कहानी को विजिट कर रहे हैं अगर उन्हें अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस किया करें कि आपको हर आने वाली न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिले। आप लोग भी वीडियो शेयर कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए ईमेल आईडी पर, कमेंट्स बॉक्स में भी। इसके अलावा नौशीन वर्क के नेम से मेरी फेसबुक आईडी है, वहाँ पर भी आप लोग अपनी स्टोरी मैसेंजर में शेयर कर सकते हैं। कल इंशाल्लाह आप लोगों के साथ फिर मुलाकात होगी किसी नई खौफनाक कहानी में। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। कुरान पाक, आयतुल कुर्सी, दुरूद पाक पढ़कर अपने ऊपर ज़रूर फूका करें और 5 वक्त की नमाज ज़रूर पढ़ा करें। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। नौशीन को दुआ में याद रखिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग। स्टे ब्लेस्ड। अल्लाह निगहबान।